العظیم وصدق رسول النبی کریم. عرش پر دھوم ہے فرش پر دھوم ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے. پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے ہم پہ لطف خدا آج کی رات ہے. واجب الاحترام حضرات اللہ کرام اور مرکزی اعضاء کے میرے عزیز طلبہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ حضرات کے سامنے جس خوبصورت عنوان کو لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں وہ ہے شب برات کے متعلق. سبحان اللہ. سامعین محترم، سورہ دخان میں رب تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا فیہا یفرق کل امر حکیم، یعنی اس رات میں باندھ دیا جاتا ہے ہر حکمت والا کام. سامعین محترم، شب برات کو مقدس اور برکت رات ہے جس میں رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. شب برات کو مقدس اور برکت رات ہے جس میں رب تعالیٰ اپنے گناہگار بندوں کی بخشش اور مغفرت فرماتا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق. محمد حسین نقشبندی جلالی صاحب. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس میں رب تعالیٰ اپنے گناہگار بندوں سے عفو اور درگزر فرماتا ہے. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس میں رب تعالیٰ خاص و عام کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس میں رب تعالیٰ اپنے نیک و صالح اور متقی پرہیزگار بندوں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس میں رب تعالیٰ اپنے گناہگار بندوں، خواہ وہ کتنے بڑے بدکاری کیوں نہ ہو، خواہ وہ کتنے بڑے سیاکاری کیوں نہ ہو، خواہ وہ کتنے بڑے فاسق و فاجری کیوں نہ ہو، ان سب کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. سبحان اللہ. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس میں رب تعالیٰ اپنی مخلوق پر خاص نظر رحمت فرماتا ہے. شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس کو لیلۃ المغفرت یعنی بخشش کی رات اور لیلۃ التقدیر یعنی تقدیر کی رات اور لیلۃ الرحمہ یعنی رحمت کی رات کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. سامعین محترم، شب برات وہ مقدس اور برکت رات ہے جس میں گناہگار، بدکار، سیاہکار
जिसमें सख्त से सख्त दिल भी पिघल जाते हैं और गुनाहगार आंखें अश्कबार हो जाती हैं और उनकी जुबानें जिक्र इलाही में मसरूफ हो जाती हैं। सामीन मोहतरम, शब बरात वो मुकद्दस और बरकत रात है जिसमें जगह जगह कड़िया कड़िया बस्ती बस्ती गांव गांव हत्ता कि दुनिया के कोने कोने में मुसलमान और मोमिन जिक्र इलाही में, तिलावत कुरान में, नमाज में, महफिल में, दुआ में, इस्तगफार में और दुरूद और सलाम में मसरूफ हो जाते हैं। शब बरात वो मुकद्दस और बरकत रात है जिसमें मौत और हयात के फैसले किए जाते हैं कि किसने जिंदा रहना है और किसने दुनिया को छोड़कर कब्र में चले जाना है। शब बरात वो मुकद्दस और बरकत रात है जिसमें फैसले किए जाते हैं कि कौन इस साल जिंदों की फहरिस्त में होगा और कौन मुर्दों की फहरिस्त में होगा। शब बरात वो मुकद्दस और बरकत रात है जिसमें फैसले किए जाते हैं कि किन का रिज़्क वसी होगा और किन के रिज़्क में तंगी होगी, किनको इज्जत दी जाएगी और किन की जिल्लत और आजमाइश होगी, कौन से एहतियाब होगा और कौन बीमार होगा। शब बरात वो मुकद्दस और बरकत रात है जिसमें फैसले किए जाते हैं और लिख दिया जाता है कि कौन साहिब औलाद होगा और कौन बे औलाद होगा। शब बरात वो मुकद्दस और बरकत रात है जिसमें इस बात का फैसला किया जाता है कि किन का अमाल किन के अमाल कबूल होंगे और किन के अमाल रद्द होंगे, किन की तौबा कबूल होगी और किन की मौक़िर रद्द होगी। सामीन मोहतरम, हुजूर सरवर कायनात, बरेलवियों के शहंशाह, सुन्नियों के ताजदार आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह ताला यंज़िलु लैलतन निस्फ़ि मिन शबान इला समाए दुनिया फयग़फ़िरु लिअक्सरा मिन अददी शारी काना मिन क़ल्बिन। बेशक रब ताला 15वें शबान की रात को आसमान ने दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और कबीले कल्ब की बकरियों के बालों की से ज्यादा तादाद में लोगों की मग़फ़िरत फरमाता है। सामीन मोहतरम, वक्त की किल्लत की वजह से मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इन अशार पर करता हूँ। सजदाए इश्क हो तो इबादत में मजा आता है, सजदाए इश्क हो तो इबादत में मजा आता है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा करना है, लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा करना है, ऐसा लगता है कोई कर्ज लिया और रब से। तेरे सजदे कहीं तुझे काफिर ना कर दे इकबाल, तेरे सजदे कहीं तुझे काफिर ना कर दे इकबाल। तू झुकता कहीं और है और सोचता कहीं और है। तो है कि कायनात की कायनात खाली करीम फरमाया, नक्शबंदी जलाली की ख्वाहिश को कबूल फरमाए और हम सबको फिक्र